सबसे पहले आपको बताएंगे मरहूम पुलिस अफसर एसएसपी चौधरी असलम के साथ ही डीएसपी सीटीडी अली रजा को कराची में कत्ल कर दिया गया। करीमाबाद में 2 मुलजिमान ने अली रजा को हदफ बनाया। अली रजा के सर में गोली लगी है। हमले में करीबी इमारत का गार्ड भी जख्मी हुआ है। तफसील के लिए बात करेंगे नुमाइंदा जियो न्यूज़ ज़ीशान शाह से। ज़ीशान, इब्तदाई तौर पर क्या मालूमात मिल सकी हैं इस कत्ल से मुतालिक? जी देखिए, बिल्कुल ये करीमाबाद में वाक़ई रिहायशी इमारत है। यहाँ पर डीएसपी सीटीडी अली रजा अक्सर बेशतर यहाँ पे अपने बचपन के दोस्तों से मिलने के लिए आया करते थे। आज शाम को भी इन्होंने गाड़ी अपनी गेट के बाहर लगाई और जो ही ये गाड़ी से उतरे तो घात लगा के हमला आवर वहीं पर ही मौजूद थे और उन्होंने इनको टारगेट किया। जाए वक़्त से तकरीबन 11 9mm के होल मिले हैं। इसके अलावा जद में आके बिल्डिंग का गार्ड भी इसमें जख्मी हुआ। ऐनी शाहिदीन ने जो पुलिस को बयान दिया है उसके मुताबिक 2 हमला आवर थे, जिनमें से एक ने हेलमेट पहना हुआ था जबकि दूसरा अजरक लपेटा हुआ था और अब तक की इत्तलात के मुताबिक दोनों की पिस्तौलों में साइलेंसर भी लगा हुआ था। जो ही अली रजा अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी से निकले और जो ही गेट की जानिब आए तो उनको वहीं पे टारगेट करके जो हमला आवर उन्होंने फायर किया और उसके बाद में मोटरसाइकिल पर बैठ के फरार हो गए। इस वक्त जाए वक्त पे क्राइम सीन यूनिट की टीमें यहाँ पर पहुंच चुकी हैं। इसके अलावा इंचार्ज सीटीडी राजा उमर खताब, इंचार्ज सीटीडी मजहर मिशवानी के अलावा डीआईजी सीटीडी भी मौके पर मौजूद हैं, जबकि एसएसपी सेंट्रल भी इस मौके पर मौजूद हैं। इस वक्त क्राइम सीन यूनिट शवाहिद इकट्ठे कर रही है। अब तक गायब वक़्वा से 11 9mm के खोल मिले हैं। अली रजा की इब्तदाई मौत जो मौत की इब्तदाई वजह कॉज ऑफ डेथ जो सामने आया है वो सर पे गोली लगने की वजह सामने आया है, जबकि इस वक्त क्योंकि बिल्डिंग के सीसीटीवी कैमरास भी खराब थे तो पुलिस की जानिब से इन्वेस्टिगेशन की जा रही है और गिरदो नवाह की सीसीटीवी फुटेजेस भी इकट्ठी करने की कोशिश की जा रही है। शुक्रिया आपका ज़ीशान शाह, आप हमें तफसील से आगाह कर रहे थे। पाकिस्तान के जेवलिन थ्रोअर अरशद नदीम पेरिस डायमंड लीग में नाकाम रहे, गोल्ड मेडल न जीत सके। अरशद नदीम 84.21 की बेहतरीन थ्रो के साथ चौथी पोजीशन पर रहे। आखिरी राउंड के लिए टॉप 3 में ना आ सके। ये अगस्त 2023 के बाद अरशद नदीम का पहला बड़ा इवेंट था। आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि वस्त एशियाई रियासतों के लिए समुद्री राहदारी फराहम करने पर काम कर रहे हैं। चीन और दीगर ममालिक की पाकिस्तानी बंदरगाहों से तिजारत से पाकिस्तान हर साल अरबों डॉलर कमा सकेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कराची में साउथ एशियन पाकिस्तान टर्मिनल का दौरा किया। टर्मिनल के ऑपरेशंस को सराहा। कहा पाकिस्तान की बरामदी सनत की तरक्की के लिए बंदरगाहों की तरक्की इंतहाई ज़रूरी है। मुल्की बरामदात के इजाफे के लिए हुकूमत तरजीही बुनियादों पर इक़दामात कर रही है। कराची पोर्ट ट्रस्ट के दौरे में वज़ीर आज़म ने बंदरगाहों की इस्तेदाद से मुकम्मल फ़ायदा उठाने के लिए तरजीही बुनियादों पर इक़दामात की हिदायत की। कराची बंदरगाह से सामान की बिला तातुल आमद व रफ्त के लिए लियारी एक्सप्रेस वे को कार्गो ट्रैफिक के लिए 24 घंटे खुला रखने और मलीर एक्सप्रेस वे को बंदरगाह से जोड़ने का हुक्म दिया। कराची में 2 रोज़ कबल पुलिस और मुश्तबा अफराद की फायरिंग के जद में आकर जाँ भाग होने वाली खातून के अहले खाना ने नेशनल हाईवे पर धरना खत्म कर दिया। डीआईजी ने मकतूला के भाई को जुडिशल कमीशन बनाने की पेशकश की। मकतूला के भाई का कहना है कि वाक़े के बाद से हमारी कोई बात नहीं सुनी जा रही, हमें इंसाफ नहीं मिला, अल्लाह पाक ही बेहतर इंसाफ करने वाला है। तफसील ज़ीशान शाह की रिपोर्ट में। स्टील टाउन में पुलिस और मुलजिमान के दरमियान फायरिंग की जद में आकर खातून की हलाकत पर अहले खाना ने नेशनल हाईवे पर एहतजाज 28 घंटे बाद खत्म करने का ऐलान कर दिया है। मकतूला के भाई याकूब सम्मो ने कहा कि वाक़े के बाद से हमारी कोई बात नहीं सुनी जा रही। कातिलों की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि हम इस मुकदमे में शामिल होकर बयान नहीं दे सकते। पूरे पाकिस्तान की जो भी इदारे थे उन सब से उम्मीद रख के बैठे थे हमसे इंसाफ होगा, वो इंसाफ हमने आज देख लिया। इंसाफ नहीं होगा, हम अल्लाह पे छोड़ दें, अल्लाह हमारा इंसाफ करेगा। हम धरना ख़त्म करके अपने घर जा रहे हैं। डीआईजी ईस्ट गुलाम असफर महसर ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि मुतासरीन की गाड़ी क्रॉस फायरिंग की रेंज में आई। हम जुडिशल इंक्वायरी के लिए तैयार हैं। अगर पुलिस ने गलती की है तो पुलिस वाले अंदर जाएंगे। मैंने इनको ऑफ़र दी है कि सिंध के अंदर कोई भी आपका अगर किसी अफसर के ऊपर आपका ट्रस्ट है, हमारे ऊपर नहीं है, आपको किसी के ऊपर भी है, उसका नाम दें, हम उसको ये इंक्वायरी इंटरेस्ट करा लेते हैं। तो मेरी अगर पुलिस वालों ने ये किया है तो पुलिस वाले जेल भी जाएंगे और 302 फेस करेंगे। वकील साहब जो अपने आप को सुप्रीम कोर्ट का वकील कह रहे हैं, अगर वो पढ़ लें तो वो सरन जो है हमसे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट करा रहे हैं। नेशनल हाईवे पर एहतजाज के बायस पिकनिक पर जाने और वापस आने वाली फैमिलीज रुल गई। कई घंटों तक शहरी सड़क पर फंसे रहे। नेशनल हाईवे पर शदीद ट्रैफिक जाम रहा। कराची से ठट्टा तक हैवी गाड़ियों की कतारें लग गई। ताहम एहतजाज खत्म होने के बाद ट्रैफिक की रवानी बहाल हो गई। कैमरामैन नासिर अली और अदनान हैदर के साथ ज़ीशान शाह, जियो न्यूज़, कराची।
بین الاقوامی صحافیوں کی تنظیم فورن پریس ایسوسی ایشن نے اسرائیل سے ایک بار پھر بین الاقوامی صحافیوں کو غزہ جنگ کی کوریج کی اجازت دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ اپنے اعلامیے میں فورن پریس ایسوسی ایشن نے بین الاقوامی میڈیا کے خلاف اسرائیل کے اقدام پر افسوس کا اظہار کیا۔ کہا اسرائیل نے 9 ماہ کی تباہ کن غزہ جنگ میں غیر ملکی میڈیا کو رسائی نہیں دی۔ غزہ جنگ کوریج کی ہماری اپیلوں کو بار بار مسترد کیا۔ اسرائیل نے سخت پابندی برقرار رکھنے کے لیے ہم سے عدالتی جنگ بھی لڑی۔ K2 مہم جوئی کے دوران بیمار پڑنے کے باعث واپس آنے والی پاکستانی خاتون کو پیما سمینہ بیگ کل علاج کے لیے اسلام آباد پہنچ جائیں گی۔ وہ 5 دن قبل بیس کیمپ پر بیمار پڑی تھیں۔ ڈاکٹرز کے مطابق سمینہ بیگ کے پھیپھڑوں میں پانی بھر گیا ہے۔ ہیلی کاپٹر نہ ملنے کے باعث سمینہ کو گھوڑے پر بٹھا کر بیس کیمپ سے نیچے لایا گیا۔ دیگر اہم خبروں میں آپ کو بتائیں گے پاکستان کے بالائی علاقوں کے گلیشیئرز پگھلنے سے نالوں میں طغیانی آ گئی ہے۔ اسکردو کے برگے نالے میں طغیانی کے باعث پانی 60 سے 70 مکانات میں داخل ہو گیا ہے۔ امدادی کارروائیوں کے بعد پانی اترنے کے بعد لوگ اپنے گھروں کو واپس چلے گئے ہیں۔ ضلع انتظامیہ نے پانی کی گزرگاہ کو کشادہ کرنے اور پشتوں کو مضبوط کرنے کا کام شروع کر دیا ہے۔ نوشہر و فیروز کے علاقے ٹھارو شاہ میں شکی القلب باپ نے 15 دن کی بچی کو مبینہ طور پر زندہ دفن کر دیا۔ پولیس نے اطلاع ملنے پر کارروائی کر کے بے رحم باپ کو حراست میں لے لیا۔ نشاندہی پر بچی کی لاش قبر سے نکال لی گئی۔ پولیس کے مطابق بچی پیدائش کے وقت سے ہی خون کی مہلک بیماری کا شکار تھی۔ بچی کے باپ نے ابتدائی بیان میں کہا ہے کہ اس کے پاس علاج کے پیسے نہیں تھے۔ آپ کو بتائیں گے صدر مملکت آصف علی زرداری کل 8 جولائی کو لاہور پہنچیں گے۔ 3 روزہ قیام کے دوران صدر مملکت پیپلز پارٹی کی تنظیم 9 کے اجلاسوں کے علاوہ پروفیسر وارث میر کی برسی پر منعقدہ سیمینار میں شرکت کریں گے۔ اسلام آباد کی 3 حلقوں سے متعلق پی ٹی آئی امیدواروں کی درخواستوں کی سماعت کل اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج جسٹس طارق محمود جہانگیری کریں گے۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے جائیں گے۔ کمرہ عدالت نمبر 4 کی استعداد کے پیش نظر عدالت میں داخلہ انٹری پاس سے مشروط ہوگا۔ درخواست گزاروں کے 25 وکلاء کو کمرہ عدالت میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ اٹارنی جنرل آفس، ایڈوکیٹ جنرل آفس کی جانب سے ایک لا افسر کمرہ عدالت میں داخل ہو سکے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن سے منسلک 30 صحافیوں کو کمرہ عدالت میں داخلے کی اجازت ہوگی۔ اور فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے معاملے پر دائر نظرثانی درخواستوں کی سماعت کل جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 7 رکنی لاج بینچ دن 11:30 بجے کرے گا۔ کورٹ روم نمبر 5 میں ہونے والی سماعت کے لیے بینچ کے دیگر ارکان میں جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس حسن اظہر رضوی، جسٹس شاہد وحید، جسٹس عرفان سعادت اور جسٹس شاہد بلال شامل ہیں۔ 5 رکنی لاج بینچ نے 23 اکتوبر 2023 کو فوجی عدالتوں میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث 102 سویلین افراد کے ٹرائل کو کل عدم قرار دیا تھا۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیلیں دائر کی گئی ہیں۔ ابھی آپ کو بتائیں گے تحقیقات شروع ہونے پر لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کا پروٹیکٹڈ صارفین کو بجلی کے بلوں کی مد میں اضافی وصولیاں واپس کرنے کا اعلان۔ نیپرا، ایف بی آر اور ایف آئی اے نے وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر لیسکو کی جانب سے پروٹیکٹڈ صارفین کو اوور بلنگ کی شکایت پر تحقیقات شروع کی ہیں۔ لیسکو ذرائع کا کہنا ہے کہ جن صارفین کو اضافی بل بھجوائے گئے انہیں رقم واپس کی جائے گی۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق جن صارفین کے بل 3000 تھے انہیں 8000 روپے کا بجلی کا بل بھجوایا گیا تھا۔ ایران سے بلوچستان کے مکران ڈویژن کے اضلاع گوادر، کیچ اور پنجگور کو بجلی کی سپلائی معطل ہو گئی۔ کیسکو ترجمان کے مطابق بجلی کی سپلائی ایران میں بجلی کی طلب بڑھنے کے باعث معطل ہوئی ہے۔ منتمب، تربت، حشاب، پنجگور، جیوانی اور گوادر گرڈ اسٹیشن کے ساتھ گوادر ڈیپ سی پورٹ، نیو گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ، پسنی اور اورماڑا گرڈ اسٹیشنز متاثر ہوئے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ دبئی میں 12.5 ارب کی جائیدادیں خریدنے والوں سے منی ٹریل مانگی جائے۔ تنخواہ دار طبقے سے 450 ارب روپے ٹیکس لیا جا رہا ہے، جبکہ اشرافیہ صرف 5 ارب کا ٹیکس دے رہی ہیں۔ وہ ملتان میں پریس کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ ایم کیو ایم پاکستان نے اپنے مرکز پاکستان ہاؤس میں کنیکٹ کمپلین سینٹر متعارف کرا دیا، جس کے ذریعے شہری منتخب نمائندگان تک علاقائی مسائل پہنچا سکیں گے۔ افتتاحی تقریب سے خطاب میں رہنما ایم کیو ایم مصطفیٰ کمال نے کہا کہ کسی کو ان سے بھی شکایت ہو تو وہ اس نظام کے ذریعے پارٹی چیئرمین خالد مقبول صدیقی تک اپنی شکایت پہنچا سکیں گے۔ ایرانی تیل کے اسمگلرز کا کراچی ناردرن بائی پاس پر رینجرز، کسٹمز اور پولیس پر حملہ، پتھراؤ کر کے 100 سے زائد افراد نے ایرانی تیل لانے والے ٹرک کو فرار کروا دیا۔ سرکاری چھاپہ مار ٹیم نے بعد ازاں غیر قانونی فلنگ اسٹیشن کے زیر زمین ٹینکس میں موجود 1.5 کروڑ روپے کا اسمگل شدہ تیل تحویل میں لے لیا۔